बस अब ख़त्म हो गया तुम्हारा खेल तमाशा। जी हाँ, तो रज़ा अब तुम्हारी बारी है सज़ा भुगतने की। तो बहुत तुमने यशी कर ली अपनी उस बीवी शुमाइला के साथ, क्योंकि अब तुम्हारा सारा मामला तुम्हारे अब्बा जान के सामने पहुंच चुका है। तो जैसे कि तुम्हारे सास ससुर ने तुम्हारी हर करतूतों की शिकायत लगा दी है तुम्हारी माँ और तुम्हारे बाप को। तो खैर उसकी माँ तो यहाँ पे यही कहते हुए नज़र आ रही है कि रज़ा की इसमें कोई गलती नहीं है। रज़ा ने तो वैसे ही बात की थी, लेकिन उसको बाद में मान चुका था कि ठीक है मैं ये सब काम नहीं करूँगा। तो आप जैसे लोगों की बातों में मत आएँ, एक दफ़ा रज़ा से बात करके पूछ लें। तो यहाँ पे रज़ा का बाप कहता है अपनी बीवी को कि तुम्हें क्या लगता कि तुम्हारा बेटा रज़ा इतना सीधा साधा नहीं है जितना तुम उसको समझ रही हो। वो महज नाटक कर रहा था हम सबके सामने अच्छा बनने का। वो बस इस बात को सामने नहीं आने देना चाहता था, हमारे जहनों से ये बात निकाल देना चाहता था कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। इसीलिए ये सारा ड्रामा रचाया है उसने। और वो साफ साफ खुले लफ्ज़ों में अपनी बीवी को मना कर देता है कि तुम आज के बाद उस लड़के से कोई भी रब्ता नहीं रखोगी। और उसने कहा है कि अब देखना तो सही मैं इस रज़ा का क्या हाल करता। इतनी अच्छी बीवी इसको मिली है, उसको छोड़ के ये कैसे उस घटिया औरत के साथ शादी कर सकता है। और उसके बाप ने कहा है कि मैंने सब पता करवा लिया है कि वो लड़की कौन है जिसके साथ ये अपनी ज़िंदगी की शुरुआत कर चुका है। वो लड़की बीवी बनने के काबिल ही नहीं थी, असल बीवी तो इसकी यही है। मगर ये इस बात को मान लेता, ये तो ख़ानदानी लड़की है सायरा, लेकिन वो लड़की अच्छी नहीं है। मैंने उसका सारा बायोडाटा निकलवा लिया है। वो किसी भी कीमत पे इस काबिल नहीं थी कि हमारे घर की बहू बन सके। यहाँ पे उसकी माँ कहती है वैसे तो मैं इस बात से मुत्तफ़िक हूँ कि इस काबिल तो रज़ा नहीं है, सायरा के काबिल। वैसे वही लड़की रज़ा के काबिल है जिससे अब वो ज़िंदगी बिता रहा है। सायरा बहुत अच्छी लड़की है, सायरा हमारे रज़ा के काबिल नहीं थी, रज़ा उसके लायक था ही नहीं। यहाँ पे उन मियाँ बीवी के दरमियान में काफ़ी बहस चल जाती है, लेकिन यहाँ पे रज़ा के बाप ने ठान लिया है कि रज़ा की करतूतों का फल उसको ज़रूर मिलेगा, क्योंकि उसने धोखा दिया है। सायरा जैसी मासूम और शरीफ बीवी के साथ उसने ज़्यादती की है। तो वो एक बाप की हैसियत से अपनी बहू को इंसाफ दिलाने का ठान रहे हैं। तो जी हाँ, तो अब आप देखेंगे कि आने वाली एपिसोड में तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने जा रहा है ये सीरियल। तो इसमें अब पता चलेगा आपको कि जो ही रज़ा का बाप पहुँचेगा उस सोसाइटी वाले घर में, तो वहाँ पे उनको नज़र आएगी उनकी दूसरी बहू शुमाइला। तो वहाँ पे उसको देख के वो गुस्से में आ जाएंगे और उसको कहेंगे कि मुझे बताओ तुम कौन हो। तो वो कहती है आप कौन हैं, मैं आपको नहीं जानती और ये रज़ा का घर है, मैं रज़ा की बीवी हूँ। और ये अल्फाज सुन के वो और गुस्से में आ जाते हैं। तो अब गुस्से की इंतहा होने वाली है। तो वो उसको बेइज्जत करते हुए कहते हैं कि तुम अपने आप को समझती क्या हो, तुम हमारे घर की बहू कभी भी नहीं हो सकती। और मैं तुम्हें अपना तारुफ करवाता हूँ, मैं रज़ा का बाप हूँ और मैं तुम्हें और रज़ा को धमकी देने आया हूँ कि ये बात को मैं सच साबित करके रहूँगा। अगर 2-4 दिन के अंदर तुम दोनों ने ये घर खाली ना किया तो मैं धक्के मार के तुम्हें भी और तुम्हारे शोहर को यहाँ से निकाल दूँगा। तो यहाँ पर वो कहती हुई नज़र आएगी कि आप अपने बेटे के साथ इस तरह की ज़्यादती कैसे कर सकते हैं, कोई बाप ऐसा भी हो सकता है। तो वो कहते हैं तुम तो चुप ही रहो, तुमने जो हमारी सायरा बहू के साथ किया है उसके लिए तो मैं तुम्हें सज़ा ज़रूर दिलवाऊंगा। तो वो यहाँ पे सास और बहू में बहस छिड़ जाएगी। तो अब आने वक्त की दास्तान तो कुछ अलग ही होने। बस अब ख़त्म हो गया तुम्हारा खेल तमाशा। जी हाँ, तो रज़ा अब तुम्हारी बारी है सज़ा भुगतने की। तो बहुत तुमने यशी कर ली अपनी उस बीवी शुमाइला के साथ, क्योंकि अब तुम्हारा सारा मामला तुम्हारे अब्बा जान के सामने पहुंच चुका है। तो जैसे कि तुम्हारे सास ससुर ने तुम्हारी हर
کرتوتوں کی شکایت لگا دی ہے تمہاری ماں اور تمہارے باپ کو۔ تو خیر اس کی ماں تو یہاں پہ یہی کہتے ہوئے نظر آ رہی ہے کہ رضا کی اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، رضا نے تو ویسے ہی بات کی تھی لیکن اس کو بعد میں مان چکا تھا کہ ٹھیک ہے میں یہ سب کام نہیں کروں گا۔ تو آپ جیسے لوگوں کی باتوں میں مت آئیں، ایک دفعہ رضا سے بات کر کے پوچھ لیں۔ تو یہاں پہ رضا کا باپ کہتا ہے اپنی بیوی کو کہ تمہیں کیا لگتا کہ تمہارا بیٹا رضا اتنا سیدھا سادہ نہیں ہے جتنا تم اس کو سمجھ رہی ہو، وہ محض ناٹک کر رہا تھا ہم سب کے سامنے اچھا بننے کا، وہ بس اس بات کو سامنے نہیں آنے دینا چاہتا تھا، ہمارے ذہنوں سے یہ بات نکال دینا چاہتا تھا کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، اسی لیے یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے اس نے۔ اور وہ صاف صاف کھلے لفظوں میں اپنی بیوی کو منع کر دیتا ہے کہ تم آج کے بعد اس لڑکے سے کوئی بھی رابطہ نہیں رکھو گی، اور اس نے کہا ہے کہ اب دیکھنا تو صحیح میں اس رضا کا کیا حال کرتا، اتنی اچھی بیوی اس کو ملی ہے، اس کو چھوڑ کے یہ کیسے اس گھٹیا عورت کے ساتھ شادی کر سکتا ہے۔ اور اس کے باپ نے کہا ہے کہ میں نے سب پتہ کروا لیا ہے کہ وہ لڑکی کون ہے جس کے ساتھ یہ اپنی زندگی کی شروعات کر چکا ہے، وہ لڑکی بیوی بننے کے قابل ہی نہیں تھی، اصل بیوی تو اس کی یہی ہے، مگر یہ اس بات کو مان لیتا یہ تو خاندانی لڑکی ہے سائرہ، لیکن وہ لڑکی اچھی نہیں ہے، میں نے اس کا سارا بایو ڈیٹا نکلوا لیا ہے، وہ کسی بھی قیمت پہ اس قابل نہیں تھی کہ ہمارے گھر کی بہو بن سکے۔ یہاں پہ اس کی ماں کہتی ہے ویسے تو میں اس بات سے متفق ہوں کہ اس قابل تو رضا نہیں ہے سائرہ کے قابل، ویسے وہی لڑکی رضا کے قابل ہے جس سے اب وہ زندگی بتا رہا ہے، سائرہ بہت اچھی لڑکی ہے، سائرہ ہمارے رضا کے قابل نہیں تھی، رضا اس کے لائق تھا ہی نہیں۔ یہاں پہ ان میاں بیوی کے درمیان میں کافی بحث چل جاتی ہے، لیکن یہاں پہ رضا کے باپ نے ٹھان لیا ہے کہ رضا کی کرتوتوں کا پھل اس کو ضرور ملے گا، کیونکہ اس نے دھوکہ دیا ہے، سائرہ جیسی معصوم اور شریف بیوی کے ساتھ اس نے زیادتی کی ہے، تو وہ ایک باپ کی حیثیت سے اپنی بہو کو انصاف دلانے کا ٹھان رہے ہیں۔ تو جی ہاں، تو اب آپ دیکھیں گے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں تو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے یہ سیریل، تو اس میں اب پتہ چلے گا آپ کو کہ جوں ہی رضا کا باپ پہنچے گا اس سوسائٹی والے گھر میں تو وہاں پہ ان کو نظر آئے گی ان کی دوسری بہو شمائلہ، تو وہاں پہ اس کو دیکھ کے وہ غصے میں آ جائیں گے اور اس کو کہیں گے کہ مجھے بتاؤ تم کون ہو، تو وہ کہتی ہے آپ کون ہیں، میں آپ کو نہیں جانتی، اور یہ رضا کا گھر ہے، میں رضا کی بیوی ہوں۔ اور یہ الفاظ سن کے وہ اور غصے میں آ جاتے ہیں، تو اب غصے کی انتہا ہونے والی ہے، تو وہ اس کو بے عزت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہو، تم ہمارے گھر کی بہو کبھی بھی نہیں ہو سکتی، اور میں تمہیں اپنا تعارف کرواتا ہوں، میں رضا کا باپ ہوں، اور میں تمہیں اور رضا کو دھمکی دینے آیا ہوں کہ یہ بات کو میں سچ ثابت کر کے رہوں گا، اگر 2-4 دن کے اندر تم دونوں نے یہ گھر خالی نہ کیا تو میں دھکے مار کے تمہیں بھی اور تمہارے شوہر کو یہاں سے نکال دوں گا۔ تو یہاں پہ وہ کہتی ہوئی نظر آئے گی کہ آپ اپنے بیٹے کے ساتھ اس طرح کی زیادتی کیسے کر سکتے ہیں، کوئی باپ ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں تم تو چپ ہی رہو، تم نے جو ہماری سائرہ بہو کے ساتھ کیا ہے اس کے لیے تو میں تمہیں سزا ضرور دلواؤں گا۔ تو وہ یہاں پہ ساس اور بہو میں بحث چھڑ جائے گی۔ تو اب آنے وقت کی داستان تو کچھ الگ ہی ہونے والی ہے۔